अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट हुदा शाह। नाज़रीन, ये प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। प्रोग्राम में हम बात करेंगे चीन की कामयाबियों की। इस हवाले से मईशत, जदीद काश्तकारी, जंगलात के तहफ़्फ़ुज़, वर्ल्ड फैक्ट्री, इंटीग्रेटेड सर्किट्स कॉलेज, दुनिया की सबसे बड़ी बहरी नुमाइश, बगैर हुक के चलने वाली ट्रेन, श्यामन पोर्ट की तरक्की, एडप 2 हाइड्रोजल बायोनिक सक्शन कप, बॉक्स ऑफिस और दीगर दिलचस्प रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीन की दरामदात और बरामदात 41.21 ट्रिलियन युआन तक पहुंच गई हैं, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 3.6% ज़्यादा है। महकमा कस्टम्स के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की बरामदात 24.46 ट्रिलियन युआन रही, जबकि दरामदात 16.75 ट्रिलियन युआन रही। चीन की मजमूई दरामदात और बरामदात की मालियत रवां साल के इब्तदाई 11 माह में बढ़कर 41.21 ट्रिलियन युआन तक पहुंच गई, जो पिछले साल के इसी अरसे के मुकाबले में 3.6% इजाफा है। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक नमो की ये शरह पहले 10 माह में रिकॉर्ड किए गए 3.6% इजाफे के बराबर रही। ये आदाद-ओ-शुमार महकमा कस्टम्स ने जारी किए हैं। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जनवरी से नवंबर के दौरान चीन की बरामदात 24.46 ट्रिलियन युआन रही, जो सालाना बुनियाद पर 6.2% ज़्यादा हैं, जबकि दरामदात 16.75 ट्रिलियन युआन रही, जिनमें 0.2% सालाना इजाफा देखा गया। रिपोर्ट में बताया गया है कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में शामिल ममालिक के साथ तजारत का हजम 21.33 ट्रिलियन युआन रहा, जो 6% इजाफे के बराबर है, और ये मजमूई गैर मुल्की तजारत का 51.8% बनता है। सिर्फ नवंबर में चीन की माल तजारत का हजम बढ़कर 3.9 ट्रिलियन युआन तक पहुंचा, जो सालाना बुनियाद पर 4.1% ज़्यादा है। इस दौरान बरामदात 2.35 ट्रिलियन युआन रही, जबकि दरामदात 1.55 ट्रिलियन युआन रही, जो पिछले साल के मुकाबले में 1.7% ज़्यादा है। साल 2025 के दौरान बॉक्स ऑफिस की आमदन 50 बिलियन युआन के करीब पहुंच गए। चीन भर के सिनेमा घरों में शायकीन की तादाद में इजाफा हुआ है। साल के इख्तितामी फिल्मी सीजन में 50 से ज़ायद फिल्मों की नुमाइश जारी है, जिनमें एनिमेटेड, सस्पेंस, एक्शन और साइंस फिक्शन से भरपूर फिल्में शामिल हैं। चीन में 2025 के दौरान मजमूई फिल्म बॉक्स ऑफिस 50 बिलियन युआन से तजावुज़ करने के करीब है, जबकि साल के आखिरी हफ्तों में जारी फिल्मों की नुमाइश ने सिनेमा घरों में शायकीन की बड़ी तादाद को मुतवज्जे किया है। साल का इख्तितामी फिल्मी सीज़न 28 नवंबर से 31 दिसंबर तक जारी है। इसमें 50 से ज़ायद मुल्की और गैर मुल्की फिल्में शामिल हैं, जिनमें एनिमेशन, सस्पेंस, एक्शन और साइंस फिक्शन समेत मुख्तलिफ असनाफ की फिल्में पेश की जा रही हैं। इनमें सरफहरिस्त फिल्म ज़ोफिया 2 है, जो मुल्क भर में गैर मामूली मकबूलियत हासिल कर रही है और अब तक 2.5 बिलियन युआन से ज़ायद आमदनी के साथ चीन की सबसे ज़्यादा कमाई वाली दरामदशुदा एनिमेटेड फिल्म बन चुकी है। बीजिंग में वाक़े एक सिनेमा में हफ्ते के अख्ताम पर शायकीन की बड़ी तादाद देखी गई। हफ्तावार तातीलात में नशिस्तों की औसत बुकिंग 80 से 90% रही, जबकि नई रिलीज़ होने वाली जंगी फिल्म गेजी टाउन में दीगर फिल्में भी अच्छा कारोबार कर रही हैं। फिल्म सीजन में विक पार्ट 2 और थ्रिलर द रनिंग मैन समेत मुतअद्दिद दरामदशुदा फिल्में भी शामिल हैं। चीन के ज़राई शोबे ने साल 2025 में भरपूर तरक्की की। काश्तकारी की जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाकर दही इंफ्रास्ट्रक्चर्स को मज़ीद मजबूत बनाया गया। खुश्क साली और सैलाबी सूरत हाल के बावजूद फसलों की पैदावार मुस्तहकम रही। चावल की काश्त में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। मौसम सरमा की बुआई मुकम्मल हो चुकी है, जो आइंदा साल की फसल के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करती है। चीन ने 2025 में भरपूर ज़राई पैदावार हासिल की, जदीद काश्तकारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाया और देही इंफ्रास्ट्रक्चर को मज़ीद मजबूत बनाया, जिससे देही नशत सानिया और ज़राई जदीदकारी के कौमी हदफ में नुमाया पेश रफ्त ज़ाहिर होती है। खुश्क साली और सैलाब के बावजूद गर्मियों की फसलों की पैदावार मुस्तहकम रही, जबकि इब्तदाई चावल की काश्त में इजाफा रिकॉर्ड हुआ। इस वक्त मुल्क भर में मौसम ख़ज़ां और सरमा की बुवाई मुकम्मल हो चुकी है, जिसमें ज़ेर काश्त रकबा कदरे ज़्यादा और फसलों की मजमूई हालत साजगार बताई जा रही है, जो आइंदा साल की फसल के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करती है। साल 2025 में
دیہی علاقوں میں نئی تفریحی سرگرمیوں مثلاً کم بلندی کی فضائی سیر، چائے کی محفلیں اور جنگلاتی کنسرٹس نے شہریوں کی بڑی تعداد کو اپنے جانب متوجہ کیا اور دیہات کو مقبول سیاحتی مقامات میں تبدیل کیا۔ اس دوران جدید ٹیکنالوجی استعمال کرنے والے فارمز کی تعداد 20 ملین سے تجاوز کر گئی۔ 14ویں 5 سالہ منصوبے کے دوران جنگلات کے تحفظ میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ محکمہ جنگلات کے مطابق چین کی جانب سے جنگلی نباتات کی بیشتر کلیدی اقسام کو مؤثر طور پر محفوظ بنایا گیا۔ دنیا میں نباتاتی تنوع کے اعتبار سے سرفہرست ممالک میں شامل چین نے نمایاں کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ 65% اعلیٰ درجے کی نباتاتی کمیونٹیز اور 80% جنگلی نباتات کو تحفظ فراہم کیا گیا۔ چین کے محکمہ جنگلات اور سبزہ زار کے مطابق ملک نے 14ویں 5 سالہ منصوبے کے دوران جنگلی پودوں کے تحفظ میں نمایاں پیش رفت کی ہے اور بیشتر کلیدی اقسام مؤثر طور پر محفوظ بنائی گئی ہیں۔ دنیا میں نباتاتی تنوع کے اعتبار سے سر فہرست ممالک میں شامل چین نے اس مدت کے دوران نمایاں کامیابیاں حاصل کی۔ اس عرصے میں 65% اعلیٰ درجے کے نباتاتی کمیونٹیز اور 80% قومی سطح پر اہم قرار دی گئی جنگلی نباتات کو تحفظ فراہم کیا گیا۔ علاوہ ازیں 300 سے زائد نایاب اور معدومی کے خطرے سے 2-4 اقسام کو دوبارہ قدرتی ماحول میں متعارف کرایا گیا۔ 5 سالہ عرصے کے دوران قائم کیے گئے 5 قومی پارکس نے مجموعی طور پر 141 کلیدی جنگلی پودوں کو تحفظ فراہم کیا۔ اس کے ساتھ ہی قدرتی محفوظ گاہوں کے باہر 300 سے زائد ایسے مقامات بھی قائم کیے گئے جہاں نایاب اور خطرے سے 2-4 نباتات کے رہائشی ماحول کی حفاظت ممکن بنائی گئی، جس سے ایکو سسٹم کی سالمیت اور باہمی ربط میں بہتری آئی۔ مزید یہ کہ انتہائی محدود آبادی رکھنے والی 100 سے زائد پودوں کی اقسام کے ریسکیو کنزرویشن بھی کی گئی۔ معاشی تعاون برائے ترقی کی تنظیم OEC نے اپنی تازہ ترین اقتصادی رپورٹ پہ چین کی اقتصادی ترقی میں اضافہ ظاہر کیا ہے، جس کے بعد سال 2025 کے لیے ترقی کی شرح 4.9% سے بڑھ کر 5% تک پہنچ گئی ہے، جو دنیا کے چین پر اعتماد کی عکاسی کرتی ہے۔ تنظیم کے مطابق چین کی مالیاتی پالیسی میں توسیع کا سلسلہ جاری ہے، جس میں آمدنی بڑھانے اور گاڑیوں اور گھریلو آلات کے پرانے ماڈلز کو جدید تر بنانے کے پروگرام سمیت متعدد اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ معاشی تعاون اور ترقی کی تنظیم OECD نے اپنی تازہ ترین اقتصادی پیشگوئی رپورٹ میں چین کے اقتصادی نمو کے تخمینے میں اضافہ کرتے ہوئے 2025 کے لیے شرح نمو 4.9% سے بڑھا کر 5% کر دی ہے۔ یہ تنظیم کی جانب سے اس سال چین کے تخمینے میں تیسری مرتبہ ایڈجسٹمنٹ ہے، جو ملک کے اقتصادی استحکام پر بڑھتے ہوئے اعتماد کی عکاسی کرتی ہے۔ تنظیم کے مطابق چین کی مالیاتی پالیسی میں توسیع کا سلسلہ جاری رہا، جس میں آمدنی کو سپورٹ کرنے اور کھپت کو بڑھانے کے لیے گاڑیوں اور گھریلو آلات کے پرانے ماڈلز کو نئے سے بدلنے کے پروگرام سمیت متعدد اقدامات متعارف کرائے گئے ہیں۔ اس حوالے سے چین کی مضبوط کوششوں نے کھپت کو مؤثر طریقے سے فروغ دیا ہے اور برآمدات پر مبنی مینوفیکچرنگ صنعتوں میں اچھی کارکردگی سامنے آئی ہے۔ تنظیم کے حکام کے مطابق عالمی اقتصادی منظرنامے میں بیرونی غیر یقینی صورتحال کے باوجود 2025 میں چینی معیشت نے لچک کا مظاہرہ کیا ہے اور تبدیلی سے گزر رہی ہے۔ دنیا کی ورلڈ فیکٹری کہلانے سے لے کر ٹیکنالوجی کے میدان تک چین تیزی سے نئی پیداواری قوت کے طور پر ابھرا ہے۔ گزشتہ کئی برسوں کے دوران چین کی نئی پیداواری صلاحیت میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ 15ویں 5 سالہ منصوبے کے تحت چین کی ترجیحات، جن میں سائنس اور ٹیکنالوجی میں زیادہ خود انحصاری اور نئے معیار کی پیداواری قوتوں کو ترقی کی بنیادی اہداف قرار دیا گیا ہے۔ دنیا کی ورلڈ فیکٹری کہلانے سے لے کر ٹیکنالوجی کے مرکز تک چین تیزی سے نئے معیار کی پیداواری قوتوں کی تشکیل کے ذریعے پیچیدہ عالمی حالات کے درمیان نئی معاشی راہیں ہموار کر رہا ہے۔ ملک نے 15ویں 5 سالہ منصوبے کی ترجیحات جاری کی ہیں، جن میں سائنس اور ٹیکنالوجی میں زیادہ خود انحصاری اور نئے معیار کی پیداواری قوتوں کی ترقی کو بنیادی اہداف قرار دیا گیا ہے۔ حالیہ برسوں میں مقامی سطح کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے نئی پیداواری قوتوں کی افزائش میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ رواں سال چین کی سائنسی اور تکنیکی کامیابیوں میں زبردست اضافہ ہوا۔ کئی جدید ٹیکنالوجیز لیبارٹریوں سے نکل کر پروڈکشن لائنوں تک پہنچی اور بڑی تعداد میں جدتیں حقیقی پیداواری قوت میں تبدیل ہوئیں۔ چینی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کمپنی ڈیپ سیک نے لارج ماڈلز کی مدد سے عالمی سطح پر تیزی سے شناخت حاصل کی۔
چین کی نئی تیز رفتار ٹرین CR-450 آزمائشی مراحل میں ہے۔ چین کا خلائی مشن تیانمن-2 خلائی نمونہ جمع کرنے کے لیے مئی میں روانہ ہوا۔ ڈیپ سی 1 فیز 2 منصوبہ مکمل طور پر فعال ہو گیا، جس سے سمندر کی گہرائیوں میں تیل و گیس کے ذخائر کے بڑے پیمانے پر ترقی ممکن ہوگی۔ صوبہ ہیلونگ جیانگ کی ہاربن انجینئرنگ یونیورسٹی میں انٹیگریٹڈ سرکٹس کالج کا باضابطہ افتتاح کر دیا گیا۔ منصوبے سے بحری شعبے کے لیے جدید چپس کی تیاری اور ریسرچ کے شعبے کو مزید ترقی ملے گی۔ یونیورسٹی کی روایتی ترجیحات جہاز سازی، بحری آلات، سمندری انجینئرنگ، جوہری توانائی اور اوشن چپس کی تیاری ہوں گے۔ ادارے میں بیچلر سے ڈاکٹریٹ تک مربوط تعلیمی پروگرام متعارف کروایا گیا ہے۔ چین نے صوبہ ہیلونگ جیانگ کی ہاربن انجینئرنگ یونیورسٹی میں انٹیگریٹڈ سرکٹس کالج کا باضابطہ افتتاح کر دیا ہے، جس سے بحری شعبے کے لیے جدید چپس کی تیاری اور تحقیق کو مزید تقویت ملے گی۔ نئی قائم ہونے والے یہ درسگاہ یونیورسٹی کی روایتی مہارت جہاز سازی، بحری آلات، سمندری انجینئرنگ اور جوہری توانائی کے اطلاقی شعبوں کو بنیاد بناتے ہوئے اوشن چپس کی آزادانہ تحقیق کو تیاری پر مرکوز ہوگی۔ کالج کی تحقیقی ترجیحات میں بحری سینسرز، زیر آب ذہین نظام، ملٹی فزکس ڈیٹیکشن اور مائکرو الیکٹرو میکینیکل سسٹمز کے لیے انٹیگریٹڈ سرکٹس کا استعمال شامل ہے۔ اسی طرح مائکرو نینو سیمی کنڈکٹر اور آپٹیو الیکٹرانک ڈیوائسز، IC ڈیزائن اور سسٹم آن چپ ٹیکنالوجی، IC مینوفیکچرنگ اور سینسر ڈیولپمنٹ اور ایڈوانسڈ پیکیجنگ اور ذہین مائکرو سسٹم انٹیگریشن کو بھی کلیدی تحقیقی جہتوں کے طور پر متعین کیا گیا ہے۔ کالج میں بیچلر سے ڈاکٹریٹ تک مربوط تعلیمی پروگرام متعارف کرایا گیا ہے۔ انڈر گریجویٹ سطح پر تعلیم کو درسگاہ اور صنعت کے اشتراک پر مبنی تربیتی ماڈل کے تحت منظم کیا جائے گا۔ چائنا اسٹیٹ شپ بلڈنگ کارپوریشن کی جانب سے شنگھائی میں دنیا کی سب سے بڑی بحری نمائش میرین ٹیک چائنا 2025 کا انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں بحری جہازوں کے لیے تیار کردہ پہلے اسمارٹ فارم کا باضابطہ مظاہرہ کیا گیا۔ شپ بورڈ اسمارٹ فارمنگ سسٹم میں سبزیوں اور کھمبی کی ہم آہنگی کا ماڈل شامل ہے، جو سبزیوں اور پھلوں کی افزائش ممکن بناتا ہے۔ کیڑے مار ادویات سے پاک اس کاشتکاری نظام میں 120 سے زائد اقسام کی کھمبیاں، سبزیوں اور پھلوں کی پیداوار ممکن ہے۔ چائنا اسٹیٹ شپ بلڈنگ کارپوریشن نے شنگھائی میں منعقدہ میرین ٹیک چائنا 2025 جو دنیا کی سب سے بڑی بحری نمائش ہے میں بحری جہازوں کے لیے تیار کردہ اسمارٹ فارم کا پہلا باضابطہ مظاہرہ کیا ہے۔ اس جہاز برد اسمارٹ کاشتکاری نظام میں سبزی کھمبی ہم آہنگی کا ماڈل شامل ہے، جو سال بھر خوردنِ فنجائی سبزیوں اور پھلوں کی افزائش ممکن بناتا ہے۔ کارپوریشن کے مطابق اس نظام میں سبزیاں کاربن ڈائی آکسائیڈ جذب کرتی ہیں، جبکہ کھمبیاں اسے خارج کرتی ہیں، جس سے ایک ہی چیمبر میں دونوں کی مشترکہ افزائش ممکن ہوتی ہے۔ یہ طریقہ کار مکمل طور پر بند ماحول میں ایک مؤثر ہوا جاتی چکر بناتا ہے، جو سمندر میں شدید درجہ حرارت کے اتار چڑھاؤ اور بحری جہازوں پر مستقل وینٹیلیشن کی ضرورت سے پیدا ہونے والی بھاری توانائی کھپت کو نمایاں طور پر کم کرتا ہے۔ کیڑے مار ادویات سے پاک اس کاشتکاری نظام میں 120 سے زائد اقسام کی کھمبیوں، سبزیوں اور پھلوں کی پیداوار ممکن ہے۔ 35,000 ٹن وزنی دنیا کی پہلی بغیر ہک کے چلنے والی ٹرین نے شمالی چین میں کامیاب آزمائشی سفر مکمل کر لیا۔ زیادہ وزن اٹھانے والی ملٹی یونٹس مال گاڑی نے روایتی میکینیکل ہکس کے بغیر صرف وائرلیس سگنلز کے ذریعے آپریشن مکمل کیا۔ وائرلیس سگنل سسٹم چائنا شینوا انرجی اور متعلقہ اداروں کے اشتراک سے تیار کیا گیا، جو چین کی بار بردار کی ضروریات کو پورا کرنے میں نمایاں اضافہ ہے۔ دنیا کی پہلی 35,000 ٹن وزنی بغیر ہک کے چلنے والی ٹرین نے شمالی چین کے اندرونی منگولیا خود اختیار علاقے میں کامیاب آزمائشی سفر مکمل کر لیا۔ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ بھاری بوجھ اٹھانے والی ملٹی یونٹ مال بردار ٹرین نے روایتی میکینیکل ہکس کے بغیر صرف وائرلیس سگنلز کی بنیاد پر ہم آہنگ انداز میں کامیابی سے آپریشن مکمل کیا۔ آزمائش کا بنیادی مرکز یہ تھا کہ 5,000 ٹن وزنی 7 فریٹ یونٹس کو صرف چین میں تیار کردہ اسمارٹ وائرلیس سگنلنگ سسٹم کے ذریعے ٹکراؤ یا منقطع ہوئے بغیر اور مکمل رفتار اور بریکنگ ہم آہنگی کے ساتھ ایک ساتھ چلایا جائے۔ اس عمل میں کسی بھی قسم کے روایتی میکینیکل کنیکشن استعمال نہیں کیے گئے۔ یہ وائرلیس سگنل سسٹم چائنا شینوا انرجی کمپنی اور متعلقہ تحقیقی اداروں نے مشترکہ طور پر تیار کیا ہے۔
آزمائشی کامیابی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ چین اپنی مال بردار ریل گنجائش میں نمایاں اضافہ کر سکتا ہے اور عالمی ریل فریٹ کے لیے ایک نیا چینی تکنیکی حل بھی فراہم کر رہا ہے۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کی جانب سے لانچو انسٹیٹیوٹ آف کیمیکل فزکس نے چین کا پہلا اڈاپٹیو ہائیڈروجل بائیونک سکشن کپ تیار کر لیا ہے، جو زیر آب گرفت اور دیگر آپریشنز کے لیے درپیش تکنیکی چیلنجز کے حل فراہمی اور صنعتوں کی اپ گریڈیشن کے لیے اہم تکنیکی بنیاد فراہم کرتا ہے۔ محققین نے سپر مالیکیولر ہائیڈروجل کا ایسا مادہ تیار کیا ہے جو غیر معمولی نرم اور نازک اشیاء کو پکڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے تحت لانچو انسٹیٹیوٹ آف کیمیکل فزکس نے ملک کا پہلا اڈاپٹیو ہائیڈروجل بائیونک سکشن کپ تیار کر لیا ہے، جو پانی کے اندر گرفت اور دقیق آپریشنز میں درپیش بنیادی تکنیکی چیلنجوں کا حل فراہم کرتا ہے اور متعلقہ صنعتوں کی اپ گریڈیشن کے لیے اہم تکنیکی بنیاد مہیا کرتا ہے۔ انسٹیٹیوٹ کے محققین نے سپرا مالیکیولر ہائیڈروجل کا ایسا مادہ تیار کیا ہے جو غیر معمولی نرمی اور بلند پھاڑ مزاحمت کو یکجا کرتا ہے تاکہ نہایت نازک اشیاء کے گرفت کے تقاضے پورے کیے جا سکیں۔ اعلیٰ درستگی پر مبنی 3D پرنٹنگ ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے محققین نے خمدار جھلیوں اور مائکرو چینلز پر مشتمل ایک نیا سیکشن کپ ڈھانچہ تشکیل دیا۔ نیا تیار کردہ ہائیڈروجل بائیونک سیکشن کپ مستقبل میں گہرے سمندری وسائل کی کھوج، ہائی اینڈ صنعتی مینوفیکچرنگ، دقیق طبی سرجری اور دیگر اہم شعبوں میں استعمال کے وسیع امکانات رکھتا ہے۔ یہ اختراع پیچیدہ ماحول میں روایتی گرفت ٹیکنالوجیز کی محدودیت کو دور کرنے اور متعلقہ صنعتی شعبوں میں تکنیکی جدت و اپ گریڈ کو آگے بڑھانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ قومی میڈیکل انشورنس کے تحت ادویات کی فہرست کا تازہ ترین ورژن اور پہلی بار تجارتی انشورنس کے لیے ادویات کی فہرست جاری کی ہے۔ چین کی نیشنل ہیلتھ کیئر سیکیورٹی کے مطابق قومی میڈیکل انشورنس ادویات کی فہرست میں 114 نئے ادویات شامل کی گئی ہیں، جن میں وہ ادویات بھی شامل کی گئی ہیں جو بنیادی میڈیکل انشورنس کو پورا کرتی ہیں، جن میں بڑی اور نایاب بیماریوں، دائمی امراض کے علاج کی ادویات شامل ہیں۔ چین کی نیشنل ہیلتھ کیئر سیکیورٹی انتظامیہ کے مطابق ملک نے قومی میڈیکل انشورنس کے تحت ادویات کی فہرست کا تازہ ترین ورژن اور پہلی بار تجارتی انشورنس کے لیے اختراع پسند ادویات کی فہرست جاری کی ہے۔ قومی میڈیکل انشورنس ادویات کی فہرست میں 114 نئی ادویات شامل کی گئی ہیں، جن میں سے 50 جدید اور اختراع پسند دوائیں ہیں۔ اس میں وہ ادویات بھی شامل کی گئی ہیں جو بنیادی میڈیکل انشورنس کے خالی پن کو پورا کرتی ہیں، جیسے بڑی بیماریوں، نایاب بیماریوں اور دائمی امراض کے علاج کی دوائیں وغیرہ۔ تجارتی انشورنس کے لیے پہلی مرتبہ جاری کی گئی اختراع پسند ادویات کی فہرست میں 19 ادویات شامل ہیں، جو ٹیومرز، نایاب امراض، الزائمر اور دیگر اہم علاج کے لیے ہیں۔ چین کی میڈیکل انشورنس اتھارٹی نے یہ فہرست مسلسل 8ویں سال بھی اپ ڈیٹ کی ہے، جس سے مجموعی طور پر ادویات کی تعداد 3253 تک پہنچ گئی ہے اور آنکولوجی، دائمی امراض، ذہنی بیماریاں، نایاب بیماریوں اور بچوں کی ادویات میں کوریج کے معیار کو نمایاں طور پر بہتر بنایا گیا ہے۔ صوبہ فوجیان میں شامن پورٹ کے ذریعے تائیوان سے آنے والے مسافروں کی تعداد تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ نئی اسمارٹ کلیئرنس ٹیکنالوجیز کی بدولت رواں سال بندرگاہ سے سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد میں 15% اضافہ ہوا ہے۔ شامن انٹری اینڈ ایگزٹ بارڈر انسپیکشن حکام کے مطابق منی تھریلنگز پر روزانہ 24 راؤنڈ ٹرپ آپریٹ ہوتے ہیں، جو کینمین اور ماسکو کے درمیان ڈاک ٹرانسپورٹ اور تجارتی روابط کی سہولت فراہم کرتا ہے۔ چین کے صوبہ فوجیان میں شامن پورٹ کے ذریعے تائیوان علاقے سے آنے والے مسافروں کی تعداد تاریخی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ رواں سال اس راستے سے سفر کرنے والے مسافروں کی تعداد پچھلے سال کے مقابلے میں 15% زائد سے بڑھ کر 1.5 ملین سے زائد ہو چکی ہے۔ سفر میں اضافہ نئی اسمارٹ کلیئرنس ٹیکنالوجیز جیسے چہرے کی شناخت اور انگلیوں کے نشانات کی تصدیق کی بدولت بھی ہوا ہے۔ شامن انٹری اینڈ ایگزٹ بارڈر انسپیکشن حکام کے مطابق فی الحال شامن کینمین کے منی 3 لنکس مسافر راستے پر روزانہ 24 راؤنڈ ٹرپ آپریٹ ہوتے ہیں اور یومیہ زیادہ سے زیادہ 7000 مسافر اس راستے سے سفر کرتے ہیں۔
ایک ماہ کے دوران چہرے کی شناخت کے ذریعے کسٹم کلیئرنس کے ساتھ تائیوان کے تقریباً 20,000 مسافروں نے اس راستے کا استعمال کیا ہے۔ مینی 3 لنکس مسافر راستہ صوبہ فوجیان اور تائیوان کے جزائر ہینمن اور ماستو کے درمیان ڈاک، ٹرانسپورٹ اور تجارتی روابط کی سہولت فراہم کرتا ہے۔ شیزانگ کے خود اختیار علاقے میں مذہبی عقیدے کی آزادی مکمل طور پر یقینی بنائی گئی ہے، جبکہ مذہبی سرگرمیاں مؤثر انداز میں جاری ہیں۔ مارچ میں جاری کردہ وائٹ کے مطابق اس وقت شیزانگ میں 46,000 سے زائد بدھ راہب، 12,000 مقامی مسلمان اور 700 سے زائد کیتھولک عقیدے کے ماننے والے موجود ہیں۔ چین کے شیزانگ خود اختیار علاقے میں مذہبی عقیدے کی آزادی مکمل طور پر یقینی بنائی گئی ہے اور قانونی مذہبی سرگرمیاں مؤثر تحفظ کے تحت ہیں۔ اس سال مارچ میں جاری کردہ وائٹ پیپر نئے دور میں شیزانگ میں انسانی حقوق کے مطابق اس وقت شیزانگ میں تقریباً 46,000 بدھ راہب، 12,000 مقامی مسلمان اور 700 سے زائد کیتھولک عقیدے کے ماننے والے موجود ہیں۔ تبتی بدھ مت کی خانقاہوں میں صحیفوں کا مطالعہ، مباحثہ، راہب بننے کی تقریب جیسی روایتی مذہبی سرگرمیاں باقاعدگی سے انجام دی جاتی ہیں اور صحیفوں کے امتحانات اور تعلیمی ڈگریوں میں ترقی کے امتحانات بھی باقاعدگی سے منعقد کیے جاتے ہیں۔ چوتون فیسٹیول، ساگا داؤ تہوار اور جھیلوں اور پہاڑوں کے گرد مذہبی چکر لگانا جیسی مذہبی اور ثقافتی سرگرمیاں رواج کے مطابق منعقد ہوتی ہیں۔ بدھ راہبوں کے نزدیک لہاسا تبتی عوام کے دلوں میں ایک مقدس مقام ہے۔ بہت سے زائرین لہاسا تک پیدل سفر کرتے ہیں۔ انہیں عام طور پر 1 یا 2 سال لگ جاتے ہیں۔ ایسا سفر بہت زیادہ روحانی فضیلت رکھتا ہے۔ چین کے نائب وزیر اعلیٰ ہیلی فیننگ نے امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بینسٹ اور امریکی تجارتی نمائندہ جیمیسن گریئر کے ساتھ ورچوئل کانفرنس میں شرکت کی۔ دونوں فریقوں نے عملی تعاون اور اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں ترقی کے مناسب حل پر بھی بات چیت کی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ دونوں ممالک مسائل کی فہرست کو کم کرنے اور پائیدار اور مستحکم ترقی کا عمل جاری رکھیں گے۔ چین کے نائب وزیر اعظم ہیلی فینگ، جو چین امریکہ اقتصادی اور تجارتی امور کے لیے چینی سربراہ بھی ہیں، نے امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ اور امریکی تجارتی نمائندے جیمیسن گریئر کے ساتھ ورچوئل کانفرنس میں شرکت کی۔ فریقین نے چین اور امریکہ کے سربراہان مملکت کے بوسان، جنوبی کوریا میں ملاقات اور 24 نومبر کو ٹیلی فونک رابطے کے دوران طے پانے والے اہم اتفاق رائے کے نفاذ پر تفصیلی اور تعمیری تبادلہ خیال کیا۔ علاوہ ازیں دونوں فریقوں نے اگلے مرحلے کے لیے عملی تعاون اور اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں باہمی تشویش کے مناسب حل پر بھی بات چیت کی۔ فریقین نے کوالالمپور میں منعقدہ چین امریکہ اقتصادی اور تجارتی مشاورتی اجلاس کے نتائج کے نفاذ کو مثبت انداز میں جانچا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ دونوں سربراہان کی اسٹریٹجک رہنمائی میں چین امریکہ اقتصادی اور تجارتی مشاورتی میکانزم کو فعال طور پر بروئے کار لاتے ہوئے تعاون کی فہرست کو بڑھانے، مسائل کی فہرست کو کم کرنے اور چین امریکہ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کی پائیدار اور مستحکم ترقی کو فروغ دینے کا عمل جاری رکھا جائے گا۔ وزیر خارجہ وانگ یی اور ترجمان لین جیان کے دورہ روس کے دوران 20ویں چین روس اسٹریٹجک سیکیورٹی پر میڈیا کو بریفنگ دی گئی۔ لین جیانگ نے کہا کہ سوویت یونین کی عظیم محب وطن جنگ کی فتح کی 80ویں سالگرہ کے موقع پر دونوں سربراہان نے دونوں ممالک کی تقریبات میں شرکت کی۔ دونوں ممالک نے اس بات پر اتفاق کیا کہ عالمی جنگ دوم کے نتائج کا تحفظ کیا جائے اور کسی بھی ایسے رجعت پسندانہ اقدام کی سخت مخالفت کی جائے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لین جن نے چینی وزیر خارجہ وانگ یی کے دورہ روس اور 20ویں چین روس اسٹریٹجک سیکیورٹی مشاورت کے نتائج سے پریس کو آگاہ کیا۔ ترجمان نے کہا کہ اس سال چینی عوام کے جاپانی جہریت کے خلاف مزاحمتی جنگ اور سوویت یونین کی عظیم محب وطن جنگ کی فتح کی 80ویں سالگرہ ہے۔ دونوں سربراہان نے ایک دوسرے کے ملکوں میں اس موقع پر تقریبات میں شرکت کی اور اتفاق کیا کہ عالمی جنگ دوم کے نتائج کا مضبوطی سے تحفظ کیا جائے اور کسی بھی ایسے رجعت پسندانہ اقدام کی سخت مخالفت کی جائے جو نو آبادیاتی جہریت کی تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کرے، جو موجودہ دور میں عدل و انصاف کے قیام کے لیے ایک طاقتور پیغام ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ حال ہی میں منعقدہ چین روس اسٹریٹجک سیکیورٹی مشاورت کے دوران فریقین نے جاپان سے متعلق امور پر اسٹریٹجک ہم آہنگی قائم کی اور اعلیٰ سطح کے اتفاق رائے تک پہنچے۔ دونوں جانب نے اتفاق کیا کہ عالمی جنگ دوم کی فتح کے نتائج کا تحفظ کیا جائے جو انسانی جانوں اور
कुर्बानियों की कीमत पर हासिल हुए हैं। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। अब बारी है सेगमेंट चाइना रिपोर्ट की। अब चलते हैं चाइना न्यू एनर्जी व्हीकल्स की नुमाइश में, जहां नई तवानाई से चलने वाली तमाम अक़साम रखी गई हैं। चीन की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से बनने वाली न्यू एनर्जी कार्स दुनिया भर में क्यों मशहूर हैं, इस रिपोर्ट में जानिए। अस्सलामुअलैकुम, आज हम गाड़ी को डिसमेंटल करने जा रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं तो चाइना इंटरनेशनल न्यू एनर्जी व्हीकल टेक्नोलॉजी नुमाइश में, और इस नुमाइश का रकबा तो फुटबॉल के 3 मैदानों से भी बड़ा है, और यहाँ तो न्यू एनर्जी इंडस्ट्री की पूरी पैदावारी चीन मौजूद है। आप देखें, ये न्यू एनर्जी कार्स मौके पर उतारी जा रही है। चीन की न्यू एनर्जी कार क्यों दुनिया भर में मशहूर है, क्योंकि हम जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। चीन की न्यू एनर्जी कार में तो इंटेलिजेंट सिस्टम से लैस है। जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज के इस्तेमाल के साथ साथ तो गाड़ी में पुरसुकून और आरामदायक साइटिंग्स की चीन की न्यू एनर्जी गाड़ी दुनिया में मकबूल होने की वजूहात में से एक है। इस वक्त बहुत से ज़्यादा चाइनीज न्यू एनर्जी कार में ऐसे इंटेलिजेंट सीट से लैस है, मतलब है कि ये इंसानी सेहत से वाबस्ता बहुत से अहम इलामात की निगरानी की जाती है, ताकि हमारे सफ़र में हमारी सेहत को एक गारंटी फ्राहम किया जाता है। अब देखें, ये अरोमा थेरेपी हमारी गाड़ी में ये माहौल बहुत खुशगवार बना सकते हैं ना, और आप इमेजिन कर सकते हैं कि हमारा सफ़र तो इतनी खुशबू के साथ साथ कितना अच्छा होगा। चीनी तरह की सजावट अभी तो ऑटोमोबाइल मार्केट में एक नई खास बात बन चुकी है, जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करती है। चीन की नई तवानाई की पैदावार और फरोख्त मुसलसल 10 सालों में दुनिया में पहले नंबर पर है, और एक छोटी सी बैटरी से लेकर एक इंटेलिजेंट कार बैग तक और एक वर्कशॉप से लेकर दुनिया में एक ग्लोबल विलेज तक ये चीन की नई तवानाई कार्यों का इर्तिका है। प्रोग्राम चाइना टुडे में अब चलते हैं सेगमेंट न्यू वेरिएंट की जानिब। 5 साल 7 महीने 1825 दिन, इस मुद्दत में एक इंसान किस कदर तरक्की कर सकता है? शायद एक तालिब इल्म से एक पेशावर बन जाए, या कोई ऐसी महारत हासिल कर ले जो मुस्तकबिल की पहचान बन जाए। फिर अगर ये वक्त किसी मुल्क को दिया जाए तो वो किस कदर तरक्की के मौके पैदा कर सकता है? चीन के गुज़िश्ता 5 साल देखते हैं तरक्की की ये मुनफरिद रफ्तार किस तरह एक मुल्क को बदल देती है। 5 साल 7 महीने कोई 1825 दिन, इतनी मदद में
एक इंसान किस कदर तरक्की कर सकता है। शायद एक तालिब इल्म से एक पेशावर बन जाए या कोई ऐसी महारत हासिल करे जो इसके मुस्तकबिल की ज़मानत बन जाए। फिर अगर ये 5 साल एक मुल्क को दिए जाएं, तो वो किस तरह के मुआजिज़े पैदा कर सकता है। आज मैं आपसे बात करना चाहती हूँ कि चीन के गुज़िश्ता 5 सालों के बारे में। देखते हैं कि तरक्की की ये मुफरत रफ्तार किस तरह एक मुल्क को बदल देती है और किस तरह तरक्की के मुआगे दुनिया के साथ पंक्ति है, ख़ास तौर पर हमारे दोस्त मुल्क पाकिस्तान के साथ। इन 5 सालों की कामयाबियों को समझने के लिए हमें सबसे पहले मुईशत पर नज़र डालनी है। दुनिया की दूसरी बड़ी मुईशत। जब चीन की मुईशत का जिक्र करते हैं तो लोग अपनी बात का आगाज़ इसी जुमले से करते हैं, लेकिन इस जुमले का बस मंज़र क्या है। गुज़िश्ता 5 सालों में चीन की मजमूई GDP में तकरीबन 32 ट्रिलियन युआन का इजाफा हुआ है। ये इजाफा दुनिया की तीसरी बड़ी मुईशत के कुल हजम से भी ज़्यादा है। गोया सिर्फ 5 साल में चीन ने एक नई ताकतवर मुईशत पैदा की है। सबसे अहम बात यह है कि गैर यकीनी आलमी हालात के बावजूद चीन ने तसलसल के साथ आलमी मुईशत की तरक्की में औसतन 20% हिस्सा डाला है। यानी दुनिया की इक्तिसादी तरक्की के हर 3 हिस्सों में से एक हिस्सा चीन का है। ये तरक्की सिर्फ चीन की ही कामयाबी नहीं बल्कि आलमी मुईशत के इस्तेहकाम की भी ज़मानत है। माशी तरक्की हदियों का एक ढांचा बनाती है, जबकि साइंस और तकनीकी पेशरफ्त इसमें जंग डालती है। गुज़िश्ता 5 सालों में हमने महज चंद कामयाबियाँ नहीं देखी बल्कि जीदत की एक मंजम लहर देखी है। चीन का अपना तैयार करता थियनगोंग स्पेस स्टेशन स्पेस में है। बड़ा मुसाफिर त्यारा C919 आसमानों में उड़ान भर रहा है। चीनी साहता त्यारा बढ़ता बहरी जहाज और बड़े ग्रोज जहाज समंदरों को जीतते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ये सब चीन की तेज रफ्तार साइंसी ताकत के इजाफे की इलामत है। साल 2025 में जारी किरदा आलमी जीदत की फहरिस्त में चीन पहली बार दुनिया के 10 सरह फहरिस्त ममालिक में शामिल हुआ। ये कामयाबी इस वजह से मुकम्मल हुई कि चीन ने अपनी GDP का 2.69% R&D यानी दहली को तरक्की पर सर्फ किया। चीन के पास दुनिया का सबसे मुकम्मल सनदी निज़ाम है और सबसे बढ़कर दवेलुल मददी मनसूबाबंदी और इसे हासिल करने का अज़म। लेकिन हर अजीम कहानी आम इंसान से ज़रूर जुड़ी होती है। पिछले 5 सालों में चीनी अवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी में क्या खूबसूरत तब्दीलियाँ आई। चीन अब अपने खुराक के शोबे में मुकम्मल तौर पर खुद कफ़ील है। हर फर्द के लिए सालाना औसत 500 किलोग्राम अनाज दस्तयाब है। यानी चीनी अवाम के अनाज का प्याला बहरे से कहीं ज़्यादा महफूज है। चीन का सोशल सिक्योरिटी सिस्टम दुनिया का सबसे बड़ा निज़ाम जो 95% आबादी का इयादा करता है। इस निज़ाम ने अवाम की ज़िंदगी को ज़्यादा पुरएतमाद बनाया है। इसके साथ फी यूनिट GDP के हिसाब से देखा जाए तो तवानाई का इस्तेमाल नुमायां तौर पर कम हुआ है। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ अब सिर्फ एक नज़रिया नहीं बल्कि रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है। ये तब्दीलियाँ शायद किसी के लिए दहलुगा खैस न हों, मगर इन तब्दीलियों ने 1.4 अरब लोगों के इत्मीनान और खुशी की कोई तारीफ देगी। तो सवाल ये है कि एक इतना बड़ा मुल्क इतनी देर तक इस्तेहकाम और तरक्की की ये रफ्तार कैसे बरकरार रखते हैं। जवाब है 5 साला मंसूबा। साल 1953 से अब तक तरक्की का ये सिलसिला 7 तिहाइयों से जारी है। मैंने जब कई पाकिस्तानी रहनुमाओं माहिरीन से बात की तो तकरीबन सब ने एक ही बात कही
चीन की पॉलिसियों का तसलसल ही इसकी तरक्की का राज है और बांग्सारा मंसूबा इसी तसलसल की बेहतरीन मिसाल है। पाकिस्तानी दोस्त शायद सोचे कि इसका हमसे क्या ताल्लुक। दर हकीकत ताल्लुक बहुत गहरा है। चीन पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार और सबसे बड़ा सरमायाकार है। साल 2025 के आगाज में चीन की पाकिस्तान में खालिस सरमायाकारी तकरीबन 28.2 मिलियन US$ थी। चीन के 15वीं बांग्सारा मंसूबे की तजवीज़ में वाज़ेह तौर पर जिक्र किया गया है कि बैरूनी सरमायाकारी के इंतज़ाम को मुयस्सर बनाया जाएगा और आरा मियार की बेल्ट एंड रोड की तामीर को आगे बढ़ाया जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि मज़ीद पाकिस्तानी नौजवान चीन बा इक़्तिसादी रहदारी समेत दीगर मंसूबों में अपना करियर शुरू करेंगे। ज़राअत समेत पाकिस्तान के दीगर शोबे चीनी सेंसर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ेंगे और पाकिस्तानी मसनूआत मज़ीद आसानी से चीन की मेगा मंडी में दाखिल होंगी। और स्पेस की बात की जाए तो जल्द ही एक पाकिस्तानी खलाबाज चीन की मदद से स्पेस में परवाज करेगा। चीन के मंसूबे कभी भी बंद दरवाजों के पीछे बनाने वाली धुन नहीं रहे, बल्कि ये दुनिया के लिए एक खुला दावतनामा है। लिहाजा बांग्सारा मंसूबा सिर्फ वक्त की इकाई नहीं, ये इंसान की तरक्की का जीना है, एक मुल्क की पेशरफ्त की धड़कन है और चीन और पाकिस्तान जैसे दोस्तों के दरमियान इश्तिराक और तरक्की का पुल है। चीन के अगले बांग्सारों में होंगे खुलेबन, म्यार और मुआगुंग के मजीद बांग्सार। ये दरवाज़ा दुनिया के लिए खोल चुका है, क्योंकि हम सब यकीन रखते हैं कि सबसे खूबसूरत तरक्की वो है जो मुश्तरका हो और सबसे रोशन मुस्तकबिल वो है जो हम मिलकर बनाएं। यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। आप देखते रहिए GNN। वेलकम बैक नाज़रीन, और अब चलते हैं सेगमेंट चाइना ट्रैवल की जानिब। रबीका की चाइना एडवेंचर सीरीज, जिसकी सबसे खूबसूरत पहचान शनाख्त के लिए तस्वीर बनाना है, आज हम आपको ऐसा तजुर्बा कराएंगे जो चीन के नौजवानों में बहुत मकबूल है, और वो है खूबसूरत शनाख्त के लिए तस्वीर लेना। एक खूबसूरत ID तस्वीर क्या होती है, बाकी बातें बात की, पहले जल्दी से अपॉइंटमेंट बुक करते हैं। कैसे, जानिए इस रिपोर्ट में। रेबेका की चाइना एडवेंचर सीरीज में खुशामदीद। मैं सदफ हूँ और मेरे साथ मौजूद है रेबेका। आज हम रेबेका को एक ऐसे सर्विस का तजुर्बा करवाने ले जा रहे हैं जो खास तौर पर चीन के नौजवानों में बहुत मकबूल है। एक सबसे खूबसूरत ID तस्वीर लेना। आपको पता है सदफ, पाकिस्तान में जो ID तस्वीर है वो हम बहुत जल्दी खिंचवा लेते हैं, लेकिन यहाँ पर खूबसूरत ID तस्वीर से आपके क्या मुराद है? सादा अल्फाज में ऐसी तस्वीर है जो न सिर्फ सरकारी मियार पर पूरा उतरती हो, बल्कि ज़ाती दिलकशी को भी उजागर करे। तो बातें बाद में होती रहेंगे, हम सबसे पहले उस पर अपॉइंटमेंट बुक करते हैं। जल्दी से करते हैं। इस ऐप पर मुख्तलिफ ज़रूरियात के मुताबिक पैकेजेस दस्तयाब हैं, जैसे शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट, इम्तिहान के लिए तस्वीर वगैरह। क्या आपने फोटोशूट की अपॉइंटमेंट ली है? जी हाँ। आपके फोन नंबर के आखिरी 10 क्या है? बैग यहाँ रखते हैं। ठीक है। सदफ, ये स्टूडियो तो बहुत ही जदीद और स्टाइलिश है। जी, मैं सबसे पहले लिबास का इंतखाब करना होगा। Because maybe this or this. वाह, दिस लुक बहुत प्यारा है। ये भी बहुत अच्छा लगा।
I love this. ड्रेस तो मैंने चेंज कर लिया है, अब अगला मरहला क्या है सदफ? अब मेकअप आर्टिस्ट आपको ऐसे आईडी तस्वीर के लिए मेकअप करेगी जो कुदरती और मौजूद हो। तो फिर चले? जी। पहले आपको फाउंडेशन लगाती हूँ। शनाख्ती तस्वीर के लिए जो फाउंडेशन इस्तेमाल होती है वो हल्की और शफाफ है। आमतौर पर पाकिस्तान में जब हम आईडी तस्वीर खिंचवाने जाते हैं तो ऐसे ही घर से चले जाते हैं, तस्वीर बनवा लेते हैं। कुछ लोग थोड़ा सा तैयार होकर घर से चले जाते हैं, लेकिन ऐसे तमाम आईडी के लिए पाकिस्तान में तो बिल्कुल नहीं होता। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज आईडी तस्वीर बनवाने के लिए। अगर आप ये तस्वीर निस्बतन किसी रस्मी मौके पर कैद किए रह रही हैं, तो हम सीधे खुले बाल करेंगे। लेकिन अगर आपको इस खूबसूरती के लिए यूज करना है तो हम थोड़े से खल भी शामिल कर सकते हैं। हमारा मेकअप मुकम्मल हो गया है। कोई एडजस्टमेंट चाहती हैं तो जरूर बताएं। लीजिए सदफ, मैं तो आईडी तस्वीर बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो गई। बहुत खूब। और ऐसे खूबसूरती पर मबनी सर्विस इस बात की कासे करती है कि चीन के नौजवान अब अहम दस्तावेजी तस्वीर को भी संजीदगी से लेते हैं। एक मुनासिब और पुरकशिश तस्वीर सिर्फ एक रस्मी तकाजा नहीं बल्कि ज़ाती तासुब की अहमियत को भी जाहिर करती है। बिल्कुल सदफ, आप ठीक कह रही हैं। तो बस चलें फिर अब आईडी तस्वीर बनवाने के लिए। चलते। वैसे यहाँ पर जो लाइटिंग है वो बहुत ही प्रोफेशनल लग रही है और मैं इतनी एक्साइटेड हो रही हूँ कि तस्वीरें बनकर कैसी आएंगी। तो मैं वेट नहीं कर पा रही कि जल्दी से मेरी तस्वीरें खिंच जाएं और मैं रिजल्ट देखूँ। वाह, ये आपके लिए बहुत मौजूद है। बहुत अच्छा लग रहा है ना? जी, मुझे भी अच्छा लग रहा है। फोटोशूट के फौरन बाद हम मौके पर तस्वीरों को देख सकते हैं और अपनी पसंद की तस्वीर चुन सकते हैं। सदफ, ये इतना दिलचस्प सारा मरहला रहा है और मैं इतनी खुश हूँ। लेकिन तस्वीरें बनाने का जो अमल था वो तो दिलचस्प था ही, लेकिन उससे भी दिलचस्प जो अमल है, आपको पता है वो मेरे लिए क्या था? तस्वीरों को चुनना। क्योंकि अगर मैंने कोई 15 तस्वीरें खिंचवाई हैं और उनमें से मुझे कोई 1 या 2 चुननी है, वो अमल मेरे लिए बहुत मुश्किल था। और मैं बहुत रिक्वेस्ट की कि मेरी ये वाली भी एडिट कर दे, मेरी वो वाली भी एडिट कर दें। तो उन्होंने कहा इतनी ज़्यादा एडिट नहीं हो सकती। सो वो जो है वो बड़ा दिलचस्प था। जी, और ये तस्वीर वो क्लाउड में अपलोड हो जाती हैं, जहां इब्तदाई एडिटिंग के बाद दोबारा स्टूडियो में भेजी जाती है और फिर सारिफ की ख्वाहिश के मुताबिक मज़ीद बारीकी से तरमीम की जाती है। ये बड़ा दिलचस्प अमल है। क्या कुछ और भी है जिसे आप एडजस्ट करना चाहते हैं? थोड़ा सा स्मूथ कर दें, ज़रा और हमवार कर दें। थोड़ा सा हमवार सही है, ठीक है। तस्वीर का फाइनल वर्जन यानी वो जो मैंने मुंतखब किया है, वो सारा मरहला हमने बड़ा खुशी से पूरा किया है और मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि अब जो है वो हम तस्वीरों को प्रिंट होता देख रहे हैं। जी, और इस तरह के फोटो स्टूडियो के अलावा चीन में खुदकार की तस्वीर के टर्मिनल भी मौजूद हैं, जहां तस्वीर खींचने, खुदकार प्रोसेसिंग, मियार की जांच और ऑनलाइन अदायगी सब कुछ एक मशीन में होता है। तो ये पूरा शोबा अब जहानत और सेल्फ सर्विस की तरफ बढ़ रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है। कोई मसला नहीं, बस ठीक हो गया। सब मैं अपनी आईडी तस्वीर देखने जा रही हूँ सदफ। वाह, कितनी खूबसूरत। सदफ, ये कितनी अच्छी तस्वीर बनी है। ये नाज़रीन आप भी देखें,
ये मेरी आईडी तस्वीर जो है वो अभी प्रिंट होकर आई है और यकीनन मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि चाइना में जो है वो आईडी तस्वीर खिंचवाने का जो अमल है वो बहुत ही खुशगवार और पूरा एतमाद हो चुका है। जी बिल्कुल, और पहले जहाँ ये सिर्फ एक रस्मी अमल होता था, अब ये एक नफीस तजुर्बा बन चुका है। अब आईडी तस्वीर खिंचवाना एक आसान, मौसम और खता के खुशगवार तजुर्बा बन चुका है। ये छोटी तस्वीर के पीछे चीन की सर्विस इंडस्ट्री के मियार, कारकर्दगी और तारीफ के तजुर्बे को बेहतर से बेहतर बनाने की लगन है। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं और मैं इस तस्वीर को देखकर, अपनी आईडी तस्वीर को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और मैं ज़रूर चाहूँगी कि हमारे पाकिस्तान के जो देखने वाले नाज़रीन हैं वो भी बताएं कि जब आप पाकिस्तान में आईडी तस्वीर खिंचवाते हैं तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहता है, तो हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, रेबेका की जॉइन एडवेंचर सीरीज़ के अगले हिस्से में हमारे साथ रहें। अगली किस्त में हम रेबेका को एक नेल आर्ट स्टूडियो में ले जाएंगे। तो फिर आपसे मिलते हैं नेल आर्ट स्टूडियो में। बाय बाय। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मजीद तफसीलात जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।